नाज़रीन सामाइन, पुलिस की बड़ी कामयाबी इंटरपोल के ज़रिए एक ऐसे मफरूर मुलजिम को जो है वो पाकिस्तान में ले आए हैं। नाज़रीन सामाइन, जो कि अमीर बलाज केस से जुड़ा है, मुंसलिक है। ये तमाम तर सूरत हाल तफसीलात जो हैं वो जानने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं खुरम पाशा साहब। आइए चलते हैं इनकी जानिब और इनसे जानने की कोशिश करते हैं। तकरीबन अब तक 150 मुलजमान हैं जिनको पाकिस्तान लाया गया है, और उनमें अगर बात की जाए, बिलावल एक ऐसी शख्सियत है जो अमीर बलाज केस, जो कि हाईलाइटेड केस है, पूरा पाकिस्तान जो है इस पे जानना चाहता है कि मामलात हैं क्या, कौन कसूरवार ठहरा, कौन मामलात करता रहा, और ये जो दुश्मनी है एक अरसे से गैंगवार चलती चली आ रही है। ये तमाम सूरत हाल को देखते हुए सबसे पहले इंटरपोल को आप किस तरह देखते हैं, और ये कार्रवाई जो हुई है इसको आप किस तरह देख रहे हैं? सर, हम तो कभी भी इसको गैंगवार नहीं समझते। ये तो दो ग्रुपों के या दो ख़ानदानों में कह के मबैन एक दुश्मनी है, इसे आप गैंगवार का नाम नहीं दे सकते। दूसरी रही बात, एक चीज़ आपने कही है कि 150,000 मुलजमान का जो जिक्र किया है, तो इसमें कोई शक नहीं कि मौजूदा है जी डॉक्टर उस्मान ने जिस वक्त ये ज़िम्मेदारियां संभाली थी अपनी, उस वक्त ही उन्होंने एक ख़ास पॉलिसी बनाई थी इस हवाले से कि जो बैरून मुल्क मुकीम इश्तिहारी हैं, मतलूब हैं पुलिस को मुख्तलिफ संगीन मुकदमात में, तो उनको इंटरपोल के ज़रिए गिरफ़्तार करके वापस लाया जाए पाकिस्तान, और उन्हें कानून के कटहरे में खड़ा किया जाए। और इस हवाले से काफ़ी तेज़ी आई। बिलावल एक्चुअली इस मुकदमा जब मैं नामजद मुलज़म नहीं था, ये जब कुछ लोगों को पुलिस ने शामिल तफ्तीश किया और उसमें गिरफ़्तारियाँ भी की, तो उसमें से ही एक हारून नामी शख्स था जो गिरफ़्तार हुआ इस केस के हवाले से। ये बताइएगा, जिस हारून नामी शख्स की बात कर रहे हैं इसका क्या किरदार था और इसको किस बिना पे गिरफ़्तार किया गया था? इसमें देखें, जो एक मरकज़ी किरदार जिसने बलाज को किया मुजफ्फ़र, वो तो मौका पे था। बाकी जो किरदार जितने जुड़े थे या सामने हैं वो सब सहूलतकार ही थे। इस हवाले से हारून का किरदार भी जो था वो एक सहूलतकारी का निकला। इसी तरह हारून के इंकिशाफ पे बिलावल का जिक्र आता है, तो बिलावल का भी जो किरदार है वो एक सहूलतकार के तौर पर ही निकलेगा। किस किस्म की सहूलतकारी की थी बिलावल ने? ये अब बिलावल तफ्तीश में इंकिशाफ करेगा या पुलिस अपनी तफ्तीश में ये निचोड़ निकालेगी कि बिलावल का रोल क्या था। ये बताइएगा, कहाँ से उठा लिया गया इसको? देखिए, जो इंटरपोल तो एक इंटरनेशनल अदारा है, और वो इस तरह मुलजमान की गिरफ़्तारी में एक बुनियादी रोल प्ले करता है जो आपके मुल्क से बाहर हैं या आपकी दस्तरस से बाहर हैं। और इसका भी एक प्रोसीजर होता है। अगर आपको कोई मुलज़म मतलूब है तो उसका एक बाकायदा प्रोसीजर है कि उसके एक बाकायदा रेड वारंट निकलवाए जाते हैं, और फिर इंटरपोल को इसकी इत्तला की जाती है, उनके पासपोर्ट को ब्लॉक किया जाता है। और इसमें मोस्टली लोग वो होते हैं कि जिनका नाम अगर उस लिस्ट में आ गया है जिसमें उनके रेड वारंट निकले हुए हैं, और ड्यूरिंग ट्रैवलिंग ही पकड़े जाते हैं। अगर किसी एयरपोर्ट पे गए हैं, इमिग्रेशन काउंटर पे उनके पासपोर्ट पे अगर वो कोई आ गया इस चीज़ का कि इनके तो रेड वारंट है, तो वो मौके पे गिरफ़्तार हो जाते हैं। और बिलावल के साथ जो ज़राए बताते हैं उसके साथ भी कुछ इस किस्म का ही हुआ कि उसका जो पाकिस्तानी पासपोर्ट था वो नियर टू एक्सपायर था। ठीक है, 8 तारीख को वो एक्सपायर हो जाना था, 8 फरवरी को वो अपने पासपोर्ट की रिन्यूअल के लिए गया था। तो जब वो सिस्टम में उसका रिकॉर्ड सामने आया तो उसमें वो चीज़ सामने आ गई कि इसके तो रेड वारंट गिरफ्तार निकले हुए हैं। तो वहाँ पे मुतलका काम ने उसे पकड़ के इंटरपोल को इतला दी, और इंटरपोल के ज़रिए फिर उसे पाकिस्तानी काम के हवाले किया गया। किस मुल्क में जो है वो पनाह गुज़ीर था, कहाँ रह रहा था और क्या काम कर रहा था उधर? अमान का सामने आई है ये चीज़, और बाकी वो क्या कर रहा था, किसके पास रहा था, इस चीज़ का तो वो खुद ही बता सकता है अपनी तफ्तीश में। ये बताइएगा, वो लोग जो मफरूर हैं, अगर मैं बात करूं एक पार्टी से, तो गोगी भट्ट साहब जो है वो मफरूर नज़र आ रहे हैं। गोगी भट्ट के अलावा उन्हीं के साथी तीफ़ी भट्ट जो है वो मफरूर नज़र आ रहे हैं। दूसरी जानिब अगर मैं बात करूं तो अमीर फ़तेह जो है वो मफरूर नज़र आ रहे हैं। कैसर भट्ट साहब मफरूर। तो इन लोगों को भी क्या सॉर्ट आउट किया जाएगा, क्या वापस लाया जाएगा इंटरपोल के ज़रिए, और ये किस तरह चलेगी? देखें, खा कोई भी शख्स हो, कानून तो सबके लिए बराबर है, और कानून की गिरफ्त में तो सब आ सकते हैं। इसमें कोई भी कानून से बालातर तो नहीं है। जो प्रोसीजर है इस हवाले से वो खा कैसर भट्ट के हवाले से हो, अमीर मौसफ के या अमीर फ़तेह हो, या गोगी भट्ट हो या तीफ़ी भट्ट हो, किसी के हवाले से भी होगा, वो उसको तो फेस तो करना ही पड़ना है। अब जो लोग तो किसी ऐसे मुल्क में मौजूद हैं कि जिनका पाकिस्तानी गवर्नमेंट के साथ मुलजमान की हवालगी का एक एग्रीमेंट है, तो वो तो डेफिनेटली कानून की गिरफ्त में आ जाएंगे, वो कोई मुश्किल नहीं। अगर इनमें से कोई किसी ऐसे मुल्क जाके बैठ जाता है
کہ اس ملک کا پاکستان کے ساتھ ملزمان کی حوالگی کا ایگریمنٹ نہیں ہے تو پھر اس کی گرفتاری ایک مشکل مرحلہ ہوتی ہے. لیکن جس طرح میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پولیس نے اپنا جو پروسیجر شروع کیا ہوا ہے, جس تیزی کے ساتھ ایک قانونی ضابطوں کو پورا کرتے ہوئے ان لوگوں کو اشتہاری بھی قرار دیا گیا. اب ان میں سے سارے اشتہاری ہیں جتنے نام ہم نے لیے ہیں وہ سب لوگ جو امیر بلاش ٹیپو کے قتل میں ملزمان ہیں وہ بھی اشتہاری ہیں, جو جاوید بٹ جو تیفی بٹ کے بنوئی تھے ان کے قتل کے جو ملزمان ہیں وہ بھی اشتہاری ہیں. تو وہ ایک جو قانونی پروسیجر ہے وہ چل رہا ہے. تو ان میں ڈیفینیٹلی پولیس یہ کوشش کرے گی کہ جو لوگ ایسے کنٹری میں موجود ہیں جہاں پہ پاکستان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہے ملزمان کی حوالگی کا, تو ڈیفینیٹلی انٹرپول کے ذریعے انہیں گرفتار کیا جائے گا. یہ سوال ضرور پیدا ہوتا ہے چونکہ وہ لوگ جو اشتہاری ہیں, جو مفرور ہیں, وہ پاکستان سے بھاگ کیسے جاتے ہیں؟ کیا کوئی ضابطہ حیات اس طرح کا نہیں بنانا چاہیے کہ جو اشتہاریاں ہیں یا مفرور ہیں ان کو پاکستان کی حدود تک ہی محدود رکھا جائے؟ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں, یہ تو ایک سال سے سسٹم چلتا آ رہا ہے. کوئی اتنا بڑا کام نہیں ہوتا کہ کوئی پاکستان سے فرار ہو جائے. چونکہ اگر جب بھی کوئی جرم کرتا ہے اور اس کے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے تو اگر اس کو ایئرپورٹ پہ اس کی گرفتاری تب تک ممکن نہیں ہے جب تک آپ ملک بھر کے ایئرپورٹس پر الرٹ نہیں کرتے یا ان کا ایک قانونی تقاضے جو ہیں وہ پورے کر کے ان کا نام سٹاپ لسٹ پہ نہیں ڈالتے. تو اگر کسی کا نام سٹاپ لسٹ میں نہیں ہے تو وہ ایزی ٹریول کر سکتا ہے. اور یہ بھی اب کوئی بڑی بات نہیں ہوتی کہ کسی کے پاس ویزا نہ ہو. اب موسٹلی دیکھا گیا اس میں انڈر ورلڈ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں یا دشمن دار گھرانوں سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, ان سب کے پاس ویزا ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے. تو ان کے لیے نکلنا انتہائی آسان ہوتا ہے, کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. اور یہ جو پریکٹس ہے یہ کوئی آج کی نہیں ہے, سال سے چلتی آ رہی ہے. اچھا, یہاں پہ سوال ضرور رکھنا چاہوں گا چونکہ بلاول کی گرفتاری ہو چکی ہے. اس کے بعد اگر بات کی جائے صلح کی تو دونوں گروپوں کے مابین صلح کی باتیں جو ہیں وہ بڑی گردش کرتی دکھائی دی اور لوگ یہ کہتے دکھائی دیے کہ جی صلح ان قریب جو ہے وہ متوقع ہے. تو ایک طرف صلح کی باتیں اور دوسری طرف گرفتاریاں, یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں, صلح کا گرفتاریوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. صلح ایک علیحدہ چیز ہے, گرفتاری علیحدہ چیز ہے. جو لوگ جن کے خلاف مقدمات ہیں اور پولیس کو مطلوب ہیں انہوں تو گرفتار ہونا ہی ہے. ہاں, اگر صلح ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے ایک دوسرے کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ واپس لیے جائیں گے, تبھی یہ لوگ کلیئر ہوں گے نا. تو جب تک یہ کلیئر نہیں ہوتے قانون کی نظر میں تو وہ ایک گرفتاری کی جو تلوار ہے وہ تو سب پہ لٹکتی رہے گی. دوسری رہی بات صلح کی, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے اور یہ واقعی بے شمار کوششیں ہوئی اس حوالے سے, اب بھی جاری ہیں کوششیں کہ جو لوگ سنسیئر ہیں دونوں گروپوں کے ساتھ وہ چاہتے ہیں کہ دونوں کے درمیان جو ہے یہ رنجشیں اب ختم ہوں, کیونکہ اتنی پرانی دشمنی ہو گئی ہے, اب کتنا اس کو لے کے چلنا ہے. تو کوششیں آج بھی جاری ہیں. ناظرین سامعین, جو مفرور ہیں کب تک پکڑے جائیں گے اور اس کیس کے اندر کیا پیش رفت سامنے آئے گی؟ بلاول جو ہے جس کو انٹرپول کے ذریعے جو ہے وہ پاکستان لایا گیا اور باقاعدہ اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے, کیا تحقیقات چلتی ہیں وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آپ تک پہنچانے کی بھرپور کوشش کروں گا اور حقائق آپ کے سامنے رکھوں گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد اشر کو دیجیے اجازت, ملاقات کروں گا اگلے پروگرام میں. اللہ نے کے بان. ناظرین گرامی, قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.